अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक शराबी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, शराबी पर अल्लाह की रहमत। एक ऐसे शराबी शख्स के बारे में कि जिसके मरने के बाद कोई भी शख्स उसका जनाजा पढ़ने को तैयार नहीं था। दोस्तों, एक शख्स था जिसका जनाजा सुबह से उसके आंगन में पड़ा हुआ था। गांव भर में इसकी मौत का चर्चा हुआ, लेकिन कोई भी इसके आखिरी दीदार के लिए नहीं आया और ना ही गांव की किसी औरत ने इसकी बीवी से आकर उसका हाल मालूम किया। दिन मुकम्मल गुजर गया और जनाजा लेकर जाने का वक्त हो गया और एक और अनहोनी हो गई। आखिर ये सब क्या माजरा था? आइए सबक देने वाले इस वाक़या के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बस आप इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। एक रिवायत है कि बरसों पहले किसी गांव में एक शख्स अपने ख़ानदान समेत रहा करता था। वह बहुत ही बुरा इंसान था, हर वक्त शराब के नशे में धुत रहता था। गांव का कोई भी शख्स इसको पसंद नहीं करता था। वो शख्स मेहनत मजदूरी करके जो कुछ भी कमाता उसका ज़्यादातर अपनी शराब पीने की आदत पर ही लगा देता था। इसके साथ साथ उसकी बीवी बच्चे भी मुफलिसी की ज़िंदगी गुजार रहे थे। वक्त गुजरता जा रहा था और उस आदमी के जिस्म में शराब खून की जगह ले रही थी। वो अपने ख़ानदान के लिए जिस कदर मेहनत करता जा रहा था उसी कदर उसकी सेहत ख़राब होती जा रही थी। जैसे कि इसको गांव वाले बिल्कुल पसंद नहीं करते थे, इसी वजह से उसे कोई भी अपने यहाँ मजदूरी का काम नहीं देता था। हमेशा ही इसे काम के लिए किसी दूसरे गांव की तरफ जाना पड़ता था। उसकी बीवी कुछ ना कुछ सिलाई वगैरह करके उसका हाथ बटाती थी, लेकिन अब वो बहुत ज़्यादा बीमार रहने लगा और एक दिन ऐसा आया कि वो बेचारा मर गया। उसकी मैयत उसके आंगन में रखी हुई थी। उस शख्स के बच्चे और उसकी बीवी उसके पास बैठे अपनी आखिरी सहारे को हसरत भरी निगाहों से देख रहे थे। कुछ भी हो, बच्चों के लिए उनका बाप दुनिया का सबसे अहम शख्स होता है। लेकिन इससे भी बढ़कर तकलीफ देने वाली बात यह थी कि गांव में हर घर को पता चल चुका था कि इस आदमी की मौत हो चुकी है, लेकिन कोई भी उसके घर नहीं आया। उसकी वजह यह थी कि उसके शराब पीने की आदत। गांव के लोग उससे नफरत करते थे, लिहाजा उसकी बीवी को ही अब आखिरी रस्म की जिम्मेदारी उठानी थी। वो नेक औरत अपने मासूम बच्चों को अपने बाप की मैयत के पास बिठाकर बाजार गई। उसके लिए कफन खरीदा और एक गुस्ल देने वाले शख्स को बुलाया जो उसे गुस्ल दे सके, और गांव के कब्रिस्तान में जाकर उसने कब्र खोदने वाले शख्स से उसकी कब्र को तैयार करने के लिए भी कहा। उसके बाद वो घर वापस आ गया। उसके गम और परेशानी के आलम में माँ से लिपट कर रोने लगे और एक बार फिर इनका घर रोने धोने की आवाज़ों से भर गया। इसके बाद मैयत को गुस्ल दिया गया, जबकि शाम ढलने को थी और मगरिब का वक्त करीब था। मगरिब की नमाज के बाद उसका जनाजा लेकर जाना था, लेकिन गांव का कोई भी आदमी उसका जनाजा उठाने के लिए नहीं आया। उस औरत ने कई घरों में जाकर जनाजे के लिए मिन्नत की, उनसे गिड़गिड़ाई, लेकिन किसी के दिल में इंसानियत नहीं जागी। आखिरकार उस औरत ने जो जमा पूंजी जमा कर रखी थी उसमें से 2 मजदूर मंगवाए, जिन्हें जनाजा कब्रिस्तान तक ले जाने के लिए तैयार किया, और इस तरह अब उस आदमी का जनाजा कब्रिस्तान में पहुंच गया। लेकिन कब्रिस्तान में उस आदमी की मैयत का मंजर रुला देने वाला था। एक अकेली औरत मैयत के पास खड़ी थी, इंतज़ार कर रही थी कि कोई आएगा और इसका जनाजा पढ़ाएगा। रात का अंधेरा बढ़ता जा रहा था। कब्रिस्तान के करीब ही एक पहाड़ी थी जिस पर एक बुजुर्ग रहा करते थे। वो अल्लाह के नेक बंदे और वली थे। गांव के सभी लोग उनसे नसीहत लिया करते थे और उन्हें अपना पीर और मुर्शिद मानते थे। वह बुजुर्ग शख्स आज तक इस पहाड़ी से नीचे कभी नहीं उतरे थे, लेकिन आज उन्होंने पहाड़ी के किनारे पर खड़े होकर कब्रिस्तान में देखा और वहां एक औरत को मैयत के पास खड़ा पाया, तो वो तेज़ी से पहाड़ी से नीचे उतरे। ये एक गैर मामूली बात थी, क्योंकि उन्होंने आज से पहले कभी ऐसा नहीं किया था। उनके नीचे आने की खबर पूरे गांव में फैल गई और देखते ही देखते सारा का सारा गांव कब्रिस्तान की तरफ पहुंच गया। उन्होंने मैयत के पास पहुंचकर उसकी बीवी से कहा कि बेटी, तुम फिक्र मत करो, इसका जनाजा मैं खुद पढ़ाऊंगा। जैसे ही उन्होंने नमाज जनाजा पढ़ाने के लिए कहा तो गांव के सारे मर्द एक एक करके जनाजे की नमाज पढ़ने के लिए उनके पीछे खड़े हो गए
اور اس طرح انہوں نے شرابی کی نماز یعنی کہ جنازے کی نماز پڑھائی۔ دعا کے بعد پہاڑی والے بزرگ گاؤں والوں سے فرمانے لگے کہ اے لوگو، مغرب سے کچھ وقت پہلے میں اپنی عبادت گاہ میں بیٹھا تھا، میری اچانک آنکھ لگ گئی اور ایک انجان آواز نے مجھ سے مخاطب ہو کر کہا، جاؤ نیچے قبرستان میں ایک عورت اپنے شوہر کے جنازے کے ساتھ موجود ہے، اس میت کا جنازہ پڑھانے والا کوئی نہیں ہے، لہٰذا آپ جاؤ اور اس کی نماز جنازہ پڑھاؤ، اللہ پاک نے اس کو معاف کر دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اچانک میری آنکھ کھل گئی۔ پہاڑی کے کنارے پر کھڑے ہو کر جب میں نے قبرستان میں دیکھا تو وہی منظر پایا، اسی لیے میں اس کام کے لیے خود نیچے اترا ہوں۔ اس کے بعد انہوں نے اس کی بیوی کی طرف متوجہ ہو کر پوچھا، اے نیک عورت، تو مجھے یہ بتا کہ یہ شخص ایسا کون سا کام کرتا تھا جس کی وجہ سے اس پر ایسا زبردست اللہ کی رحمت نازل ہوئی؟ وہ عورت کہنے لگی، حضرت یہ تو ہر وقت شراب پیتا رہتا تھا، دن بھر شراب کھانے میں بیٹھا رہتا تھا، لیکن 3 کام ایسے تھے جو یہ ضرور کیا کرتا تھا۔ اس میں پہلا یہ کہ میرا شوہر ہر رات شراب کے نشے میں رہتا تھا اور اسی حالت میں سو جاتا، لیکن جیسے ہی صبح اس کی آنکھ کھلتی وہ نماز ادا کیا کرتا تھا۔ اس کی دوسری اچھی بات یہ تھی کہ اس نے اپنے بچوں کے ساتھ ہمیشہ 2 یا 3 بچوں کی پرورش کی۔ ہماری 4 اولاد میں سے 2 ہمارے بچے ہیں جبکہ 2 بچے یتیم ہیں۔ اور اس کی تیسری عادت یہ تھی کہ جب بھی اس کا شراب کا نشہ اتر جاتا تو وہ رو رو کر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا۔ رات میں جب بھی اس کا نشہ اترتا تو یہ گڑ گڑا کر اللہ پاک سے دعا کرتا کہ اے اللہ، تو ہی میرا مالک ہے، میرا اپنی اس بری عادت پر قابو نہیں ہے، میں چاہ کر بھی اس سے بچ نہیں پا رہا ہوں، پتہ نہیں تو مجھے اس بری عادت کے بدلے جہنم کے کس کونے میں مجھے ڈالے گا۔ وہ انہی لفظوں کے ساتھ رات بھر اللہ تعالیٰ سے فریاد کرتا رہتا۔ یہ سن کر وہ بزرگ کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے معاف کر دیا ہے۔ اس کے بعد سب گاؤں والوں نے مل کر اسے دفن کیا۔ دوستو، شرابی پر اللہ کی رحمت، اسی لیے ہمیں بھی چاہیے کہ کسی بھی انسان سے حسد یا نفرت اس کی کسی بری عادت کی وجہ سے نہیں کرنی چاہیے۔ آج کل تو یہ ٹرینڈ بن چکا ہے کہ ہم کسی انسان کو اس کے گناہوں کی وجہ سے دیکھتے ہیں کہ اگر اس شخص کے اندر کوئی بری عادت ہے تو اس شخص کو ہی پورا برا سمجھنے لگتے ہیں، اس کے ساتھ سارے تعلقات ختم کر دیتے ہیں اور اسے برا مانتے ہیں، اور 4 لوگوں کو بھی بتاتے ہیں کہ وہ ایسا شخص ہے، اس میں یہ بری عادت پائی جاتی ہے، تو آپ بھی اس سے دور رہیے۔ نہیں میرے پیارے بھائیوں، ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے۔ گناہوں سے نفرت ضرور کرنی چاہیے، لیکن انسان سے نفرت نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ گناہ معاف کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا کام ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا کام ہے، بلکہ اس کے لیے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ اسے اس بری عادت سے بچائے۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب ہر برے کام سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور زیادہ سے زیادہ نیک کام کرنے کی توفیق دے۔ پیارے دوستو، آپ سے گزارش ہے کہ اس واقعہ کو آگے اور بھی لوگوں تک شیئر ضرور کریں تاکہ اچھی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے۔ تو میرے دوستو، اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر ضرور دے گا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کا یہ واقعہ پسند آیا ہوگا، تو اسے ضرور شیئر کریں۔ ہم ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، جب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔